क्या कहना अब्दुल रहमान मुझे तो वजन डाल के देखो वजन डालता डाल रहे हैं ना डाल दे मगर डाल रहे हैं ठीक है बस चलो सिर्फ आपने ये है इसको अच्छी तरह से साफ करो पकड़ लो रुमाल इसे जूस कॉलेज से आई ये गाजी बन गया है कौन सी कॉलेज गाजी गाजी बन गया सर एक बार फर्स्ट या सेकंड ईयर इसका जूस का देखो जूस का बेटा है ना नहीं मुझे लगा लगा योर हेड इज लाइक अ रॉक वो तो समझी के गई खड़े हो सकते हो नहीं इनके साथ हम लगे रहे इन लोगों ने अशोक शिलिंग की हमने पुरामर एहतजाज हमारा कानूनी और आईनी हक है ये हमें क्यों नहीं करने दे रहे अगर ये लोग मेन से दरखास्त को या पाकिस्तान को किस तरफ लेके जा रहे हो आप पाकिस्तान को बनाना क्या चाहते हो आप चाहते हो कि कुछ बड़ा तस्दम हो जाए खुदारा हम आपसे हाथ जोड़ना चाहते क्योंकि हम चाहते हैं पुरामन एहतजाज वजीर अला खैबर पख्तूनख्वा का हक है वो दूसरे सूबे जा सकता है वो पुरामन एहतजाज आवाम को लेकर आ सकते हैं ये कौन हम इंडिया से आए क्या हम इसराइल से So, आप ये देख सकते हैं वो कह रहे हैं इतना मजबूर ना किया जाए अगर हम टूटने पे हैं तो हम अपना लेना भी जानते हैं और चीज के दिखाना भी जानते हैं हम गोली चलाना भी जानते हैं हम गोली बनाना भी जानते हैं हम रेपल बनाना भी जानते हैं ये हमारे हक है प्रोटेक्ट पुरामन प्रोटेक्ट हमारा हक है ये हमें जाने नहीं देता है तो हमें मजबूर कर रहा है ये लोग हम वापस नहीं जा रहे हम यहाँ पे खड़े हैं अली अमीन साहब भी खड़े हैं और हम सीएम साहब को भी कह रहे हैं कि आपने वापस नहीं जाना हमने अडियाला की तरफ जाना है हमने पिंडी की तरफ जाना है हमने इस्लामाबाद की तरफ जाना है और हमने वापस बिल्कुल नहीं जाना और ये चाहे जो भी कर ले हमने वापस नहीं जाना मुझे बताएं आज जिस तरह पंजाब पुलिस की जानिब से जिस तरह शेलिंग की गई इस पे क्या कहना चाहेंगे आप जिस तरह रोकने की कोशिश की और ये कहा जा रहा था कि पंजाब में नहीं दाखिल होने देंगे क्या कहेंगे आप पंजाब तो पाकिस्तान का हिस्सा है तो हम तो पाकिस्तान के शहरी हैं तो हम कैसे दाखिल नहीं हो सकते अपने मुल्क में ये कोई अलग मुल्क तो नहीं है ये तो हमारे पाकिस्तान का हिस्सा है ये तो ये मरियम नवाज ने ये शहबाज शरीफ ने ये लोगों को ये जो लिसानी तौर पे तकसीम पैदा कर रहे हैं ये लोग अस्सलाम वालेकुम मैं हूं हुसैन आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान पूरा दिन एहतजाज करने के बाद इमरान खान की कॉल थी रावलपिंडी लियाकत बाग पहुंचने की आज पिंडी में एक कसीर तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग निकले हैबर पख्तूनहा में निकले आप ये देख सकते हैं हैबर पख्तूनहा के वो लोग जिन्होंने पूरा दिन इस जुल्म का फस्तायत का जबर का सामना किया अभी वापसी हो रही है वापसी गाड़ियां निकल रही हैं ये मनाजर आप देख सकते हैं जी ये मनाजर है इस टाइम यहां मोटरवे के ये मनाजर हैं और आप देख सकते हैं एक कसीर तादाद में आज लोग पहुंचे थे जिन्होंने एहतजाज किया सो अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो काफ़िले हैं वो वापसी की जानब रवाना हो चुके हैं ये मंजर आप देख सकते हैं जी ये मंजर है इस टाइम मोटरवे का आज मोटरवे मुकम्मल तौर पर जाम था आज जो यहाँ सिचुएशन थी जो सूरत हाल थी वो आपको दिखाई सो आप ये सूरत हाल देख सकते हैं जी इस टाइम की ये सूरत हाल है मोटरवे पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि पूरा दिन जुल्म का फस्तायत का जबर का सामना किया गया और उसके बाद अभी ये हैबर पख्तूनहा के काफ़िले जो हैं वो वापस रवाना हो रहे हैं सो जो जुल्म हुआ जो जबर हुआ वो भी आपको दिखाया किस तरह आज पंजाब हुकूमत की जानब से जुल्म किया गया किस तरह पंजाब हुकूमत की जानब से शेलिंग की गई तो आप ये देख सकते हैं जी हैबर पख्तूनहा के जो काफ़िले हैं वो वापस रवाना हो रहे हैं हैबर पख्तूनहा के लोग एक कसीर तादाद में आज पहुँचे थे आज हैबर पख्तूनहा में ये आप देख सकते हैं जी अभी भी हैबर पख्तूनहा के काफ़ी लोग यहाँ खड़े हैं ये मनाजर हैं इस टाइम मोटरवे के रात के इस वक्त के ये मनाजर हैं सो आप ये देख सकते हैं जी रात के इस वक्त के ये मनाजर हैं हैबर पख्तूनहा के लोग अभी भी यहाँ मोटरवे पे मौजूद हैं और आज जिस तरह पंजाब पुलिस की जानब से जुल्म किया गया पंजाब पुलिस की जानब से आज जिस तरह शेलिंग की गई एक फस्तायत की गई सो बहुत डट के मुकाबला किया इमरान खान की कॉल थी एहतजाज की आज एहतजाज लियाकत बाग में होना था लेकिन आज पूरे पाकिस्तान में एहतजाज हुआ आज 4 घंटे मुसलसल इनके साथ हम लगे रहे इन लोगों ने अशोक शिलिंग की हमने पुरामर एहतजाज हमारा कानूनी और आईनी हक है ये हमें क्यों नहीं करने दे रहे अगर ये लोग मेन से दरखास्त को या पाकिस्तान को किस तरफ लेके जा रहे हो आप पाकिस्तान को बनाना क्या चाहते हो आप चाहते हो कि कुछ बड़ा तस्दम हो जाए खुदारा हम आपसे हाथ जोड़ना चाहते क्योंकि हम चाहते हैं
پرامن احتجاج وزیر اعلی خیبر پختونخوا کا حق ہے وہ دوسرے صوبے جا سکتا ہے وہ پرامن احتجاج عوام کو لے کر آ سکتے ہیں یہ کون سے یہ کون ہم انڈیا سے آئے کیا ہم اسرائیل سے سو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں اتنا مجبور نہ کیا جائے اگر ہم ٹوٹنے پہ آئے تو ہم اپنا لینا بھی جانتے ہیں اور چینچ کے دکھانا بھی جانتے ہیں ہم گولی چلانا بھی جانتے ہیں ہم گولی بنانا بھی جانتے ہیں ہم ریپل بنانا بھی جانتے ہیں یہ ہمارے حق ہے پروٹیکٹ پرامن پروٹیکٹ ہمارا حق ہے یہ ہمیں جانے نہیں دیتا ہے تو ہمیں مجبور کر رہے ہیں لوگ سو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جی یہ خیبر پختونخوا کے قافلے ہیں جو رات کے اس ٹائم بھی موٹر وے پہ موجود ہیں اور ابھی واپسی ہونے لگی ہے پورا دن شدید احتجاج کیا پورا دن جس طرح موٹر وے پہ شیلنگ ہوئی وہ آپ کو دکھایا جس طرح ظلم ہوا وہ آپ کو دکھایا جس طرح جبر ہوا وہ آپ کو دکھایا اور ابھی بھی آپ موٹر وے کی یہ صورتحال دیکھ سکتے ہیں ابھی بھی موٹر وے بڑا ہوا ہے ابھی بھی موٹر وے میں پاکستان تحریک انصاف کے کثیر تعداد میں لوگ موجود ہیں باقی آج میں نے کیا دیکھا آج کیا صورتحال تھی اس پہ مکمل ولاگ بھی کروں گا اور آپ کو بتاؤں گا ظلم کیا اس نے نواز شریف کی اس گورنمنٹ نے یہ حال ہے صبح سے جو ہے نا تقریباً سپہر 3 بجے سے یہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں سارے کے سارے جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں کہ ظلم کیا شدید سیلنگ کی سو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جی یہ مناظر ہیں جی اس ٹائم یہاں موٹر وے کے ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان موجود ہیں نعرے لگائے جا رہے ہیں نوجوانوں سے بات کرتے ہیں پوچھتے ہیں سو کافی رش ہے جی اس ٹائم یہ منظر ہے اس ٹائم یہاں موٹر وے کا نوجوان السلام علیکم کہاں سے آئے ہیں آپ مردان سے آئے ہیں آج جس طرح شیلنگ کی گئی جو ہوا آج دن بھر کیا کہیں گے آپ حکومت کی طرف سے جو شیلنگ کی تھی انہوں نے اپنی فصاحیت جبر بربریت کا مظاہرہ کیا ہے یہ کے پی کے عوام فور امن عوام ہے اور یہ خان کی رہائی کے لیے آئے اور ہماری جمہوریت آئین کی بالادستی ہمیں حکم دیتی ہے مطلب ہمیں یہ آزادی دیتی ہے کہ ہم پرامن احتجاج کریں کیونکہ ڈیموکریسی آر دا پیپل پار دا پیپل بائی دا پیپل اور جمہوریت میں یہ اور آئین کے تقاضوں کے مطابق ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اپنی پرامن احتجاج جاری رکھیں ٹھیک ہے جی بہت شکریہ نوجوان السلام علیکم آپ کہاں سے آئے ہیں میں مردان سے آیا ہوں اور ہم خان صاحب کی رہائی کے لیے نکلے ہیں اور خان صاحب کو غیر قانونی طریقے سے غیر آئینی طریقے سے جیل میں رکھا گیا ہے اور ہم یہاں سے اتنی بھی شیلنگ ہوئی ہے اتنی فستائیت ہوئی ہے اتنا ظلم ہوا ہے جبر ہوا ہے اور ریاست کی طرف سے اپنے شہریوں پہ ظلم ہوا ہے تو ہم واپس نہیں جا رہے ہم یہاں پہ کھڑے ہیں علی امین صاحب بھی کھڑے ہیں اور ہم سی ایم صاحب کو بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ نے واپس نہیں جانا ہم نے اڈیالہ کی طرف جانا ہے ہم نے پنڈی کی طرف جانا ہے ہم نے اسلام آباد کی طرف جانا ہے اور ہم نے واپس بالکل نہیں جانا اور یہ چاہے جو بھی کر لیں ہم نے واپس نہیں جانا مجھے بتائیں آج جس طرح پنجاب پولیس کی جانب سے جس طرح شیلنگ کی گئی اس پہ کیا کہنا چاہیں گے آپ جس طرح روکنے کی کوشش کی اور یہ کہا جا رہا تھا کہ پنجاب میں نہیں داخل ہونے دیں گے کیا کہیں گے آپ پنجاب تو پاکستان کا حصہ ہے تو ہم تو پاکستان کے شہری ہیں تو ہم کیسے داخل نہیں ہو سکتے اپنے ملک میں یہ کوئی الگ ملک تو نہیں ہے یہ تو ہمارے پاکستان کا حصہ ہے یہ تو یہ مریم نواز نے یہ شہباز شریف نے یہ لوگوں کو یہ جو لسانی طور پہ تقسیم پیدا کر رہے ہیں یہ لوگ ہم واپس نہیں جا رہے ہم یہاں پہ کھڑے ہیں علی امین صاحب بھی کھڑے ہیں اور ہم سی ایم صاحب کو بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ نے واپس نہیں جانا ہم نے اڈیالہ کی طرف جانا ہے ہم نے پنڈی کی طرف جانا ہے ہم نے اسلام آباد کی طرف جانا ہے اور ہم نے واپس بالکل نہیں جانا اور یہ چاہے جو بھی کر لیں ہم نے واپس نہیں جانا مجھے بتائیں آج جس طرح پنجاب پولیس کی جانب سے جس طرح شیلنگ کی گئی اس پہ کیا کہنا چاہیں گے آپ جس طرح روکنے کی کوشش کی اور یہ کہا جا رہا تھا کہ پنجاب میں نہیں داخل ہونے دیں گے کیا کہیں گے آپ پنجاب تو پاکستان کا حصہ ہے تو ہم تو پاکستان کے شہری ہیں تو ہم کیسے داخل نہیں ہو سکتے اپنے ملک میں یہ کوئی الگ ملک تو نہیں ہے یہ تو ہمارے پاکستان کا حصہ ہے یہ تو یہ مریم نواز نے یہ شہباز شریف نے یہ لوگوں کو یہ جو لسانی طور پہ تقسیم پیدا کر رہے ہیں یہ لوگ کہ یہ پنجاب یہ پختونخوا ہم ایک لوگ ہیں لیکن ہمیں کیوں اپنے ملک میں اندر نہیں جانے دیا جا رہا ٹھیک ہے دیکھیں جی یہ صورتحال ہے باقی جو بھی یہاں مناظر ہوں گے آپ کو بتاتے رہیں گے بہت شکریہ اللہ حافظ